औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वर्ल्ड शोइस के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद शहबाज। अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, टीवी पर चलने वाले इश्तहारात में ये जुमला तो आपने अक्सर सुना होगा कि मैं ते होंडा ही लैसा, या आपके पास भी होंडा की मोटरसाइकिल या कार ज़रूर होगी। लेकिन क्या आपको मालूम है कि अरबों डॉलर की इस ऑटोमोबाइल कंपनी की बुनियाद किसने रखी? मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको होंडा कंपनी के मालिक की हैरत अंगेज दास्तान सुनाएंगे, जिसने साइकिल मैकेनिक से कामयाब होकर होंडा कंपनी तक का सफर तय किया। यकीनन ये हकीकी कहानी आपके लिए इंस्पायरेशन साबित होगी, लिहाजा वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर आज के इस कीमती मौजू का आगाज करते हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि दुनिया की पहली मोटर कार के मौजूद का नाम निकोलस जोसेफ था, जो फ्रांस का बाशिंदा था। इसकी इजाद का चर्चा 1799 में हुआ। वो फौज में इंजीनियर था। उसने बाप से चलने वाली जो गाड़ी तैयार की थी वो भारी और सुस्त रफ्तार थी। उस गाड़ी के 3 पहिए थे। ये गाड़ी आज भी एक अजायब घर में महफूज है। 1885 में कोरल बीन्स ने दुनिया को हैरान कर दिया और एक हार्ड पावर से एनर्जी हासिल करने वाली गाड़ी तैयार कर डाली। जर्मनी के कोरल बीन्स की इजाद करदा गाड़ी में 3 आदमियों के बैठने की गुंजाइश थी और इसके 3 पहिए थे। ये पहली ऑटोमोबाइल कार कहलाती है। कोरल बीन्स ने ही 4 पहियों वाली कार 1899 में बनाई। मशहूर ज़माना लग्जरी कार मर्सिडीज कार भी कोरल बीन्स ने ही बनाई थी, जिसके बाद मुख्तलिफ कंपनियां कायम हुई और कारें बनाने का सिलसिला शुरू हुआ। ताहम भाप के इंजन की तैयारी रेल गाड़ी और मोटर कारों के हवाले से 18वीं सदी ईस्वी में मुतअद्दिद इंजीनियर्स ने ऐसे कई तजुर्बात किए कि मोटर कारों के लिए किसी भी एक की इजाद को अवलीन कहना मुश्किल हो गया। अलगर्ज दुनिया की किसी भी दूसरी इजाद की तरह मोटर कार ने भी रफ्ता रफ्ता तरक्की की। पिछली 2 सदियों के मुकाबले में जब इंसान ने ज़्यादा वसाइल और किस्म किस्म की टेक्नोलॉजी और सहूलियात हासिल कर ली, तो इसका शऊर और मेयार ज़िंदगी भी तब्दील हुआ और आज जदीद खुद कार और सफ़र के एतबार से नहायत आरामदा कारें सड़कों पर नज़र आती हैं। ये नित नए डिज़ाइन की हामिल आरामदा और तेज़ रफ्तार कारों का ज़माना है। हर गाड़ी का अब एक के बाद दूसरा मॉडल आता है और हर एक खरीदार नित नए मॉडल की गाड़ी खरीदना चाहता है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कई बरस कबल भाप से चलने वाली मोटर कार के बाद दुनिया को पेट्रोल से चलने वाली कार मिली और आज के दौर में इलेक्ट्रिक कार भी ईजाद हो चुकी है। बिजली से चलने वाली दुनिया की पहली कार के मौजूद का नाम रॉबर्ट एंडरसन है और वो नॉर्वे मुल्क से है, जिसके दारुल हुकूमत ओस्लो में सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिक कारें मौजूद हैं। ताहम एशिया और कई दीगर ममालिक में होंडा नामी ऑटोमोबाइल कंपनी अपनी मिसाल आप है, जिसकी तैयार करदा कारें न सिर्फ ये कि पायदार होती हैं, बल्कि इनके स्पेयर पार्ट्स भी आसानी से दस्तयाब होते हैं। लेकिन क्या आपने कभी ये जानने की कोशिश की है कि होंडा कंपनी की बुनियाद कैसे पड़ी? इस कंपनी के मालिक की कहानी बेहद दिलचस्प है। ये कहानी है एक लोहार साइकिल मैकेनिक के बेटे की, जिसे तालीम की बजाय मशीनों में ज़्यादा दिलचस्पी थी और जो अपने वालिद की दुकान पर साइकिल ठीक करने में हाथ बटाया करता था। एक बार यूं हुआ कि स्कूल इंतज़ामिया ने हुक्म दिया कि तमाम बच्चे अपने रिजल्ट कार्ड पर ख़ानदानी मोहर लगवा कर लाएं, ताकि पता चल सके कि वालिदैन ने रिजल्ट कार्ड देखा है या नहीं। उस जुगाड़ू बच्चे ने साइकिल की रबड़ को तराश कर मोहर बनाई और स्कूल वालों को रिजल्ट दिखा दिया। बादशाह यही खिदमात दीगर बच्चों को भी फराहम की, लेकिन पकड़ा गया। उसे तालीम में दिलचस्पी तो नहीं थी, किताबों की बजाय मशीनें और कारें अच्छी लगती थीं। बचपन में ही गांव में आने वाली कार के पेट्रोल की खुशबू दिमाग में रच बस गई थी और वो भी एक दिन वैसी कार बनाना चाहता था। 1922 में इस 15 साला लड़के ने अपना स्कूल, बाप की साइकिलों की दुकान और गाँव छोड़ा और टोक्यो चला गया, जहाँ उसे एक मोटर गैराज में काम मिल गया। इस लड़के का नाम था सुइचिरो होंडा, जिसने आगे चलकर होंडा मोटर कंपनी कायम की। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, 6 साल टोक्यो के गैराज में बतौर मैकेनिक काम करने के बाद 1928 में 22 साला सुइचिरो होंडा ने अपना ऑटो रिपेयर का काम छोटा मोटा बिजनेस शुरू कर दिया और 1937 तक टोकाई सिकिकी के नाम से कंपनी कायम कर ली, जो टोयोटा मोटर्स और एक जापानी एयरक्राफ्ट के लिए रिंग पिस्टन बनाती थी। लेकिन 1944 में जब दूसरी जंग अजीम अरूज पर थी, तो होंडा की कंपनी का एक प्लांट अमेरिकी तैयारों की बमबारी से तबाह हो गया। दूसरा प्लांट 1945 में ज़लज़ले की नज़र हो गया और कंपनी की बाकियात टोयोटा का 4.5 लाख युआन में बेच दी गई। 1946 में सुइचिरो होंडा को जापानी इंपीरियल आर्मी का छोड़ा हुआ एक जनरेटर मिला, जिसने इसे एक मोटरसाइकिल इंजन डिज़ाइन करने के लिए एक छोटा सा आइडिया दे दिया।
اکتوبر 1946 میں 40 سالہ سوئچیرو ہونڈا نے اپنے نام پر ہونڈا ٹیکنیکل ریسرچ انسٹی ٹیوٹ قائم کیا اور 24 ستمبر 1948 کو اپنے آبائی شہر ہیماماتسو میں ہونڈا موٹر کارپوریشن کی بنیاد رکھی۔ یہاں پر ہی پہلی بار ہونڈا ٹائپ اے موٹر سائیکل بنائی گئی۔ 1949 میں ہونڈا نے 2 اسٹروک CC98 ٹائپ ڈی ہونڈا موٹر سائیکل متعارف کرائی اور اس سیریز کا نام ڈریم رکھا، جو آج تک چل رہی ہے۔ یوں مسٹر ہونڈا کا خواب حقیقت میں بدلنا شروع ہو گیا۔ انہوں نے اپنی کمپنی کا برانڈ سلوگن بھی یہی رکھا، دی پاور آف ڈریمز۔ سوسائٹی آف آٹوموٹیو انجینئرز آف جاپان کی جانب سے ہونڈا کی ابتدائی دونوں ماڈلز کو آٹوموٹیو ٹیکنالوجی کے شاہکاروں میں سے ایک قرار دیا گیا۔ 1949 میں مسٹر ہونڈا کے دوست تاکیو فیوجی نے بھی کمپنی میں شمولیت اختیار کر لی۔ مسٹر ہونڈا نے اپنے دوست کو مالیاتی امور سونپے اور خود انجن ڈیزائن کرنے کی ذمہ داری سنبھال لی۔ معزز ناظرین، دونوں دوستوں نے کاروبار کو توسیع دینے کے لیے دن رات ایک کر دیا۔ اس محنت کا نتیجہ یہ نکلا کہ 1959 میں ہونڈا موٹر سائیکل نے جاپان سے باہر قدم رکھا اور اپنی پہلی ڈیلرشپ کا آغاز امریکہ سے کر دیا۔ آئندہ چند سالوں میں ہونڈا نے موٹر سائیکل مارکیٹ میں ہارل ڈیوڈسن کو اپنے پیچھے چھوڑ دیا۔ 1955 میں اپنی جوانی کی شوق کی بنا پر مسٹر ہونڈا نے TT ریس ہیڈ کوارٹر کی بنیاد رکھی اور اپنے انجینئرز کے ساتھ مل کر پہلا ریس انجن بنایا۔ 1960 میں انہوں نے ہونڈا ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کمپنی قائم کی، جس نے دنیا بھر سے باصلاحیت انجینئرز کو جاپان بلا کر کاروں کی تیاری پر کام شروع کر دیا۔ 21 اکتوبر 1966 کو ہونڈا موٹرز کمپنی نے پہلی کار N360 متعارف کروائی، جس کے بعد 1969 میں امریکہ میں N600 سیڈان متعارف کروائی گئی۔ آج یہ کمپنی دنیا بھر میں سالانہ لاکھوں موٹر سائیکل، کاریں اور انجن فروخت کرتی ہے۔ فاربیز میگزین کے مطابق ایک سائیکل میکینک کے بیٹے کی قائم کردہ یہ کمپنی آج 193 ارب ڈالر کے مجموعی اثاثوں، 130 ارب ڈالر کی سالانہ سیل، 8.5 ارب ڈالر کے سالانہ منافع اور تقریباً 45 ارب ڈالر کی مارکیٹ ویلیو کے ساتھ دنیا کی 2000 بڑی کمپنیوں میں 103 نمبر پر ہے۔ 70 اور 80 کی دہائی میں جب عالمی سطح پر آٹو موبائل انڈسٹری اپنے عروج کی جانب گامزن تھی، تو مسٹر ہونڈا کی بے مثال تخلیقی صلاحیتوں کی مرہون منت ہونڈا گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں جاپان سمیت پوری دنیا میں ہاتھوں ہاتھ بک رہی تھی، اور یہ سلسلہ آج تک جاری ہے۔ 1973 میں اپنی ریٹائرمنٹ تک مسٹر ہونڈا کمپنی کے صدر کی حیثیت سے کام کرتے رہے۔ ریٹائرمنٹ کے بعد ان کا زیادہ تر وقت ہونڈا فاؤنڈیشن کے لیے وقف رہا، تاہم 1983 میں انہیں سپریم ایڈوائزر چن لیا گیا اور دوسری کمپنیوں کے ساتھ ہونڈا کے مسافتی دور میں آگے رہنے کے لیے مشاورت لی جاتی رہی۔ انہوں نے اپنے دوست تاکیو فیوجی کے ساتھ ایک عہد کیا تھا کہ وہ اپنے بیٹوں کو کبھی بھی ہونڈا کمپنی میں شامل ہونے کے لیے فورس نہیں کریں گے، تاہم والد کے ریسنگ کاروں کے شوق کو دیکھ کر ان کے بیٹے ہیروشی ہونڈا نے میوگن سپورٹس کے نام سے باقاعدہ ایک کمپنی قائم کر دی۔ یہ کمپنی بھی ہونڈا کی طرح کامیاب چل رہی ہے۔ معزز ناظرین، اگر تاریخی اعتبار سے دیکھا جائے تو 1984 میں پہلی مرتبہ پیٹرول کو 4 اسٹروک سائٹکس بار اگنیشن انجن میں استعمال کیا گیا، تاہم اس وقت کیروسین تیل کی پروڈکشن کے دوران پیٹرول کو فقط ایک اضافی پروڈکٹ سمجھا جاتا تھا۔ سن 1900 سے 1920 کے دوران پیٹرول کی طلب میں نمایاں اضافہ ہوا، اس طرح اسے ایک ضمنی پروڈکٹ کی بجائے زیادہ تیزی سے چلنے کی بنیاد پر کیروسین پر فوقیت دی جانے لگی۔ 20ویں صدی کے آغاز پر تیل کی کمپنیاں پیٹرول کی تیاری کے لیے خام تیل کو صاف کرتی تھیں، تاہم اس دوران کی گاڑیوں کی تیاری میں نہایت تیز رفتاری سے اضافہ ہوتا چلا گیا اور ایندھن کی طلب بھی اس بنا پر بڑھتی چلی گئی۔ گاڑیوں کی تیاری اور ارتقاء کی وجہ سے تیل کے معیار میں بھی بہتری کی راہیں نکالی گئیں۔ 1913 میں تھرمل کریکنگ کا طریقہ متعارف کروایا گیا، جس کے ذریعے پیٹرول کی مصنوعات میں بھاری مقدار میں پیٹرول تیار کیا جانے لگا۔ اس سے قبل یہ بات سامنے آ چکی تھی کہ اگر خام تیل کو گرم کیا جائے تو اس کے مالیکیولز ٹوٹتے تھے اور اس کے غیر پائیدار مالیکیولز پیٹرول کی تیاری میں تقلیدی کردار ادا کر سکتے تھے۔ معزز ناظرین، آخر میں آپ کو بتاتے چلیں کہ یوں بدلاؤ آتے رہے اور پیٹرول انجن بہتر سے بہترین ہوتا چلا گیا۔ آج کے دور کا انسان پیٹرول انجن کو الیکٹرک انجن سے بدلنے کی کوشش کر رہا ہے، اور ممکن ہے کہ 2040 تک دنیا کے ترقی یافتہ ممالک پیٹرول انجن کی پروڈکشن بند کر دیں۔ معزز ناظرین، یہ تھی آج کی انفارمیٹو ویڈیو جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کر دیں، چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ایسی انفارمیٹو ویڈیو سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خاص خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔